एक साहब मुझसे कहने लगे कि हमारे यहाँ 18-18 घंटे लाइट नहीं होती। कहने लगे मैं बड़े सुकून से सोता हूँ, सारे चीखते हैं, खिड़कियां खोलते हैं, फलां करते हैं। फिर एक दिन मुझसे पूछने लगे, अब राज सुनिएगा जरा, सुकून का राज। एक दिन मुझसे पूछने लगे तो सुकून से सोता है, क्यों सोता है? इस सुकून की वजह कदियों, सैकड़ों, हजारों, लाखों अब मुल्क याद कर ली है। फरिश्ते झूला झुलाएंगे, सूरत मुल्क पढ़ने वाले को दाएं बाएं से बिस्तर लगाएंगे। सूरह मुल्क का अमल इज्जत, बादशाहत, सुकून, तख्त ताज पाने का खूबसूरत अमल। हज़रत साहब बताएंगे इस वीडियो में कौन सा अमल है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। सूरह मुल्क कितनी दफ़ा पढ़नी है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। आइए देखते हैं ये वीडियो लाइट्स। एक साहब मुझसे कहने लगे कि हमारे यहाँ 18-18 घंटे लाइट नहीं होती, और बात कहां की कर रहा हूं? अंदरून सिंध की सख्त तरीन गर्मी। अच्छा, अगर गर्मी ना हो तो आम आपके पास कैसे पहुंचे? आप जैसा माहौल हो, आम कैसे पके? दुनिया कह रही है गर्मी है, गर्मी है। अल्लाह वाले, गर्मी होगी तो खजूर पकेगी, गर्मी होगी तो आम पकेगा। उस करीम ने अपना निजाम, और अगर गर्मी हो जाए तो यहाँ आड़ू भी जल जाए, खुबानी भी जल जाए, आपकी पट्टी में जो फल है। अल्लाह ने हर चीज का तवाजुन रखना है, तवाजुन रखना है। सब तो 18 घंटे लाइट ही नहीं होती, बिजली नहीं होती। कहने लगे मैं बड़े सुकून से सोता हूँ, सारे चीखते हैं, खिड़कियां खोलते हैं, फलां करते हैं, मैं सुकून से पसीना पसीना उठता हूँ, बेहतरीन पुरसुकून नींद। कहने लगे फिर मुझे छेड़ते हैं, खींचते हैं, उठ तू क्यों सो रहा है? हम अगर अपनी जरूरत तो फिर तू क्यों सोता है? कहा मैं वहां मुलाजमत करता था, हमने एक कमरा लिया हुआ था, 3-4 अफराद थे, मैं सुकून से सो जाता था, वो सो नहीं सकते थे। आखिर एक दिन मुझसे पूछने लगे, अब राज सुनिएगा जरा, सुकून का राज। एक दिन मुझसे पूछने लगे तो सुकून से सोता है, क्यों सोता है? इस सुकून की वजह। कहा मेरे पास एक राज है, वो राज ये है, जो सूरत मुल्क पढ़ेगा वो कब्र में सुकून से सोएगा। जो सूरत मुल्क सदियों, सैकड़ों, हजारों, लाखों अब्दुल अबद की जिंदगी है, उस पे सुकून दे सकती है, वो सूरत मुल्क चंद घंटों के बिस्तर की नींद पे सुकून नहीं दे सकती। वो कहने लगे कि मैं, मुझे सुकून नहीं दे सकती। कहा मेरा यकीन है, जब भी मैं पढ़ सोता हूं, मैंने सूरत मुल्क याद कर ली है, जब सोता हूं सूरत मुल्क पढ़ता हूं, सूरत मुल्क पढ़ के ऐसी जबरदस्त नींद आती है। फरमाया सूरत मुल्क पढ़ने वाले को आके फरिश्ते झूला झुलाएंगे, सूरत मुल्क पढ़ने वाले को दाएं बाएं से बिस्तर लगाएंगे, सूरत मुल्क पढ़ने वाले को जन्नत की खिड़कियां खुलवाएंगे, और सूरत मुल्क पढ़ने वाले को जिंदगी का निजाम ऐसा राहत का चलेगा, ऐसा राहत का, ऐसा राहत का। कमाल है। सूरत मुल्क का ये अनोखा फायदा बता रहा हूं, सूरत मुल्क का ये अनोखा फायदा है। अच्छा फिर मुझे भी पता नहीं था, सच पूछे, ज़हन में फौरन ख्याल आया, बंदा सच कह रहा है। जो कब्र में राहत का जरिया बने, इसे इस्तिंबात कहते हैं। फुकहा की दुनिया में इस्तिंबात कहते हैं और कियास कहते हैं। इस्तिंबात और कियास, जो कब्र में राहत दे, मरने से ही कहते हैं, वो बद्दू कहते हैं। देहातों में बोली जाती है, इंसान की जिंदगी की जब जरूरत होती है हर चीज सीख जाता है। मेरे पास बाहर मुल्क के फोन आते हैं, खारियां, गुजरात, कश्मीर की ये पट्टी यूरोप में बहुत ज्यादा है, ये एक पट्टी है, ये खारियां, गुजरात, ये सारा का सारा मीरपुर, आजाद कश्मीर वाला मीरपुर, ये पट्टी। तो वो अपनी बोली बोलते हैं या इंग्लिश बोलते हैं, कहते हैं हमें उर्दू नहीं आती। जिंदगी में सीखने के लिए ऐसी इंग्लिश बोलते हैं कि गोरा हैरान हो जाता है। तो क्या हम दुनिया आखिरत की राहत पाने के लिए सूरत मुल्क नहीं बोल सकते, सूरत मुल्क नहीं सीख सकते? आज सारे फैसला करें, मैं भी करता हूं कि सूरत मुल्क इंशाल्लाह याद करेंगे, और सोते वक्त सूरत मुल्क जो है वो पढ़ के सोएंगे। मेरी अम्मा रहमतुल्लाह अलैह मुझसे फरमाती थी, तारिक मैंने सूरत मुल्क के निसाब पढ़े हैं, 70 पता नहीं कितने वो निसाब पढ़ती थी, और फरमाने लगी मैंने अपनी आखिरत और अपनी कब्र के लिए निसाब पढ़े हैं, और वाकई बाद अज़ विसाल उनके वो निसाब और वो आसार, उनके वो निसाब और आसार जो हैं वो बहुत ज्यादा मिले, 70। तो आप एक दफा पढ़ के सो जाएं, अगर राहत की नींद, सुकून की नींद, टेंशन से निकलना चाहते हैं तो एक दफा पढ़ के सो जाएं। मुश्किल है कोई? बोले कोई मुश्किल है? बहुत आसान है कि सूरत मुल्क आपने पढ़ के सोना है।
اس ویڈیو کو میں ایک حج پہ تھا سفر میں، تو حج کے بعد ایام کے بعد عزیزیہ میں ہماری بلڈنگ تھی. میں صبح صبح سے نکلا تو ایک دکان پہ دیکھا، دکان نہیں تھی، گھر تھا، اس کی ایک بیٹھک تھی اور اس میں ایک عرب بیٹھا تھا، بادشاہوں کے ساتھ اس کے فوٹو لگے ہوئے تھے، وہاں کے مالداروں میں تھا، مکہ کے. اچھا میں گیا نا تو میں سے فوٹو دیکھنے لگا، کہنے لگا شباب تعال تاکل، کہ آ میرے ساتھ کھا. میری چاہت نہیں تھی، بلایا، میں بیٹھ گیا. اس کا ایک بنگالی خادم تھا، وہ کھڑا تھا، بوڑھا تھا، کوئی راج بوڑھا ہی، بہت بوڑھا تھا، موٹا تھا، وہ کھانا کھا رہا تھا. اس میں زیتون تھا، کلونجی تھی، خبز تھا، تمیز تھی، فطوط تھی، اور پتہ نہیں کیا چیزیں، اور کھانے تھے عرب کھانے، جو مخصوص کھانے. مجھ سے بار بار کہنے لگے کھا. پھر کھانے کے بعد میرے سامنے پودینہ کیا کہ اس پودینوں کو منہ میں رکھ پر اس کی کلی نہ کرنا. یا ہم آپس میں اشاروں سے بات کر رہے تھے، وہ کلام کرتا تھا، کوئی ایک آدھ لفظ مجھے آ جاتا تھا، وہ اشاروں سے ہم باتیں کر رہے تھے، ایک آدھ لفظ مجھے آ جاتا تھا، باتیں ایک دوسرے کو سمجھا رہے تھے کہ کھانے پانی کی باتیں خوب سمجھ آتی ہیں. کہنے لگا کہ یہ جو اگر کھانے کے بعد، اس بابے نے مجھے پودینہ سبز چبا لے گا، اس کے ذریعے تیرے مسوڑوں میں، دانتوں کے خلاؤں میں، دانتوں میں اٹک جائیں گے، اس کے بعد کلی نہ کرنا، اور پودینہ لے کے منہ میں گھماتے رہنا، گھماتے رہنا، چباتے رہنا، چباتے رہنا، اس کو اتنا چبانا کہ یہ غذا کے ذرے نکل جائیں اور یہ اندر دھنس جائیں، غذا کے ذرے نکل جائیں اور یہ اندر اٹک جائیں. کہا کہ تیرا دانت کبھی نہیں ہلے گا، شوگر کبھی نہیں ہوگی، بلڈ پریشر، ضغطۃ الدم، بلڈ پریشر کبھی نہیں ہوگا، کچھ بھی بیماریاں، جوڑوں کو درد ہے. کہنے لگے میں بوڑھا آدمی ہوں، نا کبھی، اور اٹھ کے دکھایا مجھے اور کہا جس پھرتی سے میں اٹھوں تو اٹھ، جس پھرتی سے میں اٹھا ہوں تو اٹھ. میں اٹھنے لگا کہ اللہ انت ضعیف، تو کمزور ہے. اچھا واقعی میں اس کے سامنے، یعنی جس طاقت سے وہ عرب بوڑھا اٹھا تھا مکہ کا، فریمیں لگائی ہوئی، تصویر لگائی ہوئی بادشاہوں کی، شاہ فیصل سے، شاہ آل سعود سے شروع ہوا تھا، جوانی کی تصویریں، ڈھلتی عمر کی، اس کی بتا رہی تھی کہ بابا جو ہے وہ پورے جانیادہ ہے، پورے جانیادہ. یہ پرانا لفظ ہے کہ پورے دن کا ہے، یعنی ماں کے پیٹ میں پورا وقت گزارا ہے. کہنے لگا اٹھ، میں نے اٹھا، یعنی اٹھا، پر جس پھرتی سے وہ اٹھا میں نہ اٹھ سکا. کہنے لگا میری طاقت کا وجود یہ غذائیں، تو یہ غذائیں کھایا کر، جبنا کھایا کر، پنیر کھایا کر، چیز کھایا کر، صبح زیتون کا تیل ہو، ہاں پھول ہو، پھول کہتے ہیں چنے کے آٹے سے بنا ہوا ہوتا ہے، وہ یہ چیزیں یہ کھا. اس ویڈیو تو ویڈیو آپ نے دیکھی، میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. جس طرح جیسا ہم نے عمل بتایا ہے سورہ ملک، آپ ویسے ہی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، دیجیے اجازت، اللہ حافظ.